लाहौर में रंजीत सिंह के मुजस्मे को नुकसान पहुंचाने का मामला, मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर का कहना है कि मुलजिम के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मुलजिम ने हथौड़े से मुजस्मे को नुकसान पहुंचाया। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि लाहौर में रंजीत सिंह के मुजस्मे को नुकसान पहुंचाने का मामला, मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। सीसीपीओ गुलाम महमूद डोगर का कहना है कि मुलजिम के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। मुलजिम ने हथौड़े से मुजस्मे को नुकसान पहुंचाया। डीएसपी पेट्रोलिंग पुलिस कुर्रतुल ऐन इजाज की जेरे सदारत पेट्रोलिंग पोस्ट बहरिया टाउन में तकरीब का एहतमाम। सब इंस्पेक्टर परवेज अख्तर समेत दीगर अफसरान और एहलकारों ने शिरकत की। तकरीब में पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का भी आगाज किया गया। आपको एक दफा फिर आगाह करते चले कि डीएसपी पेट्रोलिंग पुलिस कुर्रतुल ऐन इजाज की जेरे सदारत पेट्रोलिंग पोस्ट बहरिया टाउन में तकरीब का एहतमाम सब इंस्पेक्टर परवेज अख्तर समेत दीगर अफसरान और एहलकारों ने शिरकत की। तकरीब में पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज किया गया। लश्कर हुसैनी के सिपा सलार हजरत गाजी अब्बास से मंसूब जलूस अलम पाक की बरामद का सिलसिला रिजवी खानदान ने क़याम पाकिस्तान के बाद शुरू किया। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि लश्कर हुसैनी के सिपा सलार हजरत गाजी अब्बास से मंसूब जलूस अलम पाक की बरामद का सिलसिला रिजवी खानदान ने क़याम पाकिस्तान के बाद शुरू किया। मजीद तफसीलात बता रहे हैं अहमदपुर सियाल से तनवीर हुसैन अपनी इस रिपोर्ट में। अहमदपुर सियाल में जुलूस शबीह अलम पाक हजरत गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम की बरामदगी का सिलसिला रिजवी खानदान की तरफ से क़याम पाकिस्तान के बाद शुरू किया गया। आगा सैयद ज़मीरुल हसन रिजवी, सैयद अलमदार रज़ा रिजवी, सैयद नासिर रज़ा रिजवी और हकीम सैयद अख्तर हसन रिजवी जुलूस शबीह अलम पाक के बानी हैं, जो हिजरत के वक्त इस अलम पाक को हिंदुस्तान से अपने साथ लेकर आए थे। पंजा, पटका और हजरत गाजी अब्बास की मश्क की शबीह भी इसके साथ लटकाई जाती है। साबका रिवायात की तरह इमसाल भी 8 मुहर्रम हराम को शबीह अलम पाक का ये मातमी जुलूस हकीम सैयद अख्तर हसन रिजवी के मकान से बरामद हुआ, जिसमें नौहा खानों ने नौहा खानी और मातमी हजरात ने सीना कोबी करके गमे शोहदाए करबला की याद को ताज़ा किया। ये 8 मुहर्रम का जुलूस क़याम पाकिस्तान के बाद ये यहाँ से शुरू हुआ है। अगर सैयद नसीम अब्बास रिजवी के मकान से ये बरामद होता है। इसका जो दौरानिया है वो तकरीबन 1.5 घंटा है और ये इसी रास्ते से होता हुआ इमाम बारगाह किड़ी वाला में इख्तिताम पजीर होता है। 8 मुहर्रम हराम का मौला गाजी अब्बास का यहाँ से अलम बरामद करते हैं। ये सादात घराना ने इंडिया से अपने साथ ये अलम पाक भी साथ लाए थे और 1947 से ये जुलूस की बरामदगी बड़े जोश और खरोश से हो रही है और लोग जो है इसमें बहुत शिरकत करते हैं। और अहले बैत का जम्मे गफीर जुलूस में शरीक हुआ। ये जुलूस अपने मुकर्रर रास्ते से होता हुआ इमाम बारगाह ज़ैनबिया किड़ी वाला पहुँचकर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस की हिफाजत के लिए सख्त इंतजाम किए गए थे। कैमरामैन शहजाद भट्ट के साथ तनवीर हुसैन, पंजाब न्यूज़, अहमदपुर सियाल। 8 मुहर्रम हराम के हवाले से जिला गुजरावाला में 76 जलूस और 156 मजालिस। सिक्योरिटी को फूल प्रूफ बनाने के लिए अहम मकामात पर पुलिस के स्नाइपर तैनात। सीपीओ का कहना है कि इश्तियाल अंगेज तकारीर, असला की नुमाइश, वॉल चेकिंग और लाउड स्पीकर एक्ट के खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। 8 मुहर्रम हराम के हवाले से जिला गुजरावाला में 76 जलूस और 156 मजालिस। सिक्योरिटी को फूल प्रूफ बनाने के लिए अहम मकामात पर पुलिस के स्नाइपर तैनात। सीपीओ का कहना है कि इश्तियाल अंगेज तकारीर, असला की नुमाइश, वॉल चेकिंग और लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इमाम बारगाह अज़ा खाना शबीर धोबी घाट फैसलाबाद में मुहर्रम हराम के हवाले से 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक जाफरिया ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम जुलूस और मजालिस की कड़ी निगरानी की जा रही है। आपको एक दफा फिर बताते चलें कि इमाम बारगाह अज़ा खाना शबीर धोबी घाट फैसलाबाद में मुहर्रम हराम के हवाले तक जाफरिया ट्रस्ट के ज़ेरे एहतमाम जुलूस और मजालिस की कड़ी निगरानी की जा रही है। इस हवाले से वहाँ मौजूद है हमारे नुमाइंदा मजर शाह, मजीद इनसे जानते हैं। और इसके बाद जो मजीद इनसे पूछेंगे कि सिक्योरिटी अदारे मुतलका जो पुलिस के अदारे हैं, सिविल डिफेंस और इसके अलावा जितने सीपीओ आरपीओ के हवाले से ये इनके साथ तावन कर रहे हैं और इंतजामी अमूर पर इनके साथ क्या करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आज 6 मुहर्रम है और ये रवायात के मुताबिक जो शुरू से चली आ रही 6 मुहर्रम को मौला अली असगर अलैहिस्सलाम की शहादत बयान की जाती है और उन्हीं का झूला बरामद किया जाता है, जो अभी आपने देखा कि मजलिस के बाद बरामद हुआ और मातमदारी हुई।
अच्छा, इसके अलावा ये बताइएगा कि सीपीओ आरपीओ और मुतलका जो अदारे हैं वो आपके साथ तावन कर रहे हैं और जो हफाजती इंतजाम उसके साथ आपके साथ तावन कर रहे हैं? हाँ बिल्कुल जी, ये डीसी साहब के अंडर जो भी हैं अदारे, वासा है, ये कॉरपोरेशन है, बापडा, तमाम अदारे अपनी ड्यूटी बहुत एहसन तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। और अगर कोई थोड़ी बहुत कहीं होती निशानदेही हम करते हैं तो फ़ौरन उसका तदारक हो जाता है। और सिक्योरिटी के हवाले से जो सीपीओ साहब हैं हमारे, वो बड़े मुतहर्रक हैं, और ख़ास तौर पे जो अभी हमारे एसएसपी ऑपरेशन हैं वो ख़ासे मुतहर्रक हैं सिक्योरिटी के हवाले से। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी के इंतज़ाम बहुत बेहतरीन हैं, और हमारे जो तकरीबन 100-125 के करीब वॉलंटियर्स हैं वो भी जुलूसों में और मजालस में पुलिस के साथ काम कर रहे हैं। और ये 3 फेज़ में चल रही है सिक्योरिटी, तो हमारे वर्कर भी साथ होते हैं, और वाक थ्रू गेट लगे हुए हैं, जुलूसों में वाक थ्रू गेट हैं, फिज़िकल सर्च भी हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चल रहे हैं। अच्छा, जो उलमाए मशाइख हैं, जो दूसरे मजहबी स्कॉलर हैं, दूसरे मजहबी तल्लुकात से तल्लुक़ रखते हैं, वो भी आपके साथ शामिल हैं? जी हाँ, फैसलाबाद की शुरू से ये रवायत रही है कि यहाँ मजहबी हम आहंगी बहुत है, और इस हम आहंगी में ना उलमा का किरदार बहुत है। यहाँ के तमाम मसालिक के उलमा का किरदार बहुत है, ताजरों का किरदार बहुत है। तो इस हवाले से ये मजहबी हम आहंगी के हवाले से फैसलाबाद एक आइडियल शहर है। तो हमारे साथ हर मसले के उलमा लोग भरपूर तावन करते हैं, और यहाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हमारे साथ हमारे अहले मोहल्ला बहुत तावन करते हैं। जी शुक्रिया शाह साहब, आपने बताया कि यहाँ पर उलमाए मशाइख, सीपीओ आरपीओ और एसएसपी ऑपरेशन जो बिल्कुल भरपूर तावन कर रहे हैं। और आज 6 मुहर्रम हराम है, जहाँ शबिया अली असगर अलैहिस्सलाम झूला बरामद हुआ इस हवाले से, और मुतलका जो सिविल डिफेंस है और वॉलंटियर है, इन्होंने बहुत साथ दे रहे हैं, और जो इंतजामात है किसी भी नागानी सूरत से निपटने के लिए बिल्कुल हम तैयार हैं। जी। रहीम यार खान के इलाके टल्लू सेक्शन में पानी चोरी का सिलसिला न थम सका। महकमा अनहार के सब इंजीनियर जहांजेब खान ने रिश्वत के एवज करोड़ों की जायदादें बना ली। शहरी की दरख्वास्त पर महकमा एंटी करप्शन ने इंक्वायरी शुरू कर दी। रहीम यार खान के इलाके टल्लू सेक्शन में पानी चोरी का सिलसिला न थम सका। महकमा अनहार का सब इंजीनियर जहांजेब खान रिश्वत के एवज करोड़ों की जायदादें बना ली। शहरी की दरख्वास्त पर महकमा एंटी करप्शन ने इंक्वायरी शुरू कर दी। मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने और अवाम को एहसास तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए बिहारी पुलिस की जानिब से फ्लैग मार्च का इनेकाद। अमीर अब्दुल्ला खान का कहना है कि पुलिस शहरियों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बुरुए कार ला रही है। आपको एक दफा फिर आगाह करते चले कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने और अवाम को एहसास तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने है कि पुलिस शहरियों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बुरुए कार ला रही है। ननकाना साहब में समाजी तंजीम साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के प्रोग्राम जज्बा के ज़ेर एहतमाम वोट की अहमियत और सियासी अमल में ख़वातीन की मौसर शमूलियत के अनवान से सेमिनार का इनेकाद किया गया। आपको एक दफा फिर बताते चले कि ननकाना साहब में समाजी तंजीम साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के प्रोग्राम जज्बा के ज़ेर एहतमाम वोट की अहमियत और सियासी अमल में ख़वातीन की मौसर शमूलियत के अनवान से सेमिनार का इनेकाद किया गया। तांदरावाला के थाना सदर की हदूद में नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक जबकि एडवोकेट शदीद जख्मी। जाँ बहक और जख्मी को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुल्ज़मान मौका से फरार होने में कामयाब हो गए। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि तांदलावाला के थाना सदर की हदूद में नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक जबकि एडवोकेट शदीद जख्मी। जाँ बहक और जख्मी को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुल्ज़मान मौका से फरार होने में कामयाब हो गए। अहमदपुर सियाल में अशरा मुहर्रमुल हराम के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर ठंडे पानी, शरबत और दूध की सबीलें लगाई जाती हैं। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि अहमदपुर सियाल में अशरा मुहर्रमुल हराम के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर ठंडे पानी, शरबत और दूध की सबीलें लगाई जाती हैं। मजीद तफसीलात बता रहे हैं अहमदपुर सियाल से तनवीर हुसैन अपनी इस रिपोर्ट में। राय मुहर्रमुल हराम के दौरान जगह जगह ठंडे पानी, शिकंजबीन और शरबत की सबीलें लगा दी जाती हैं। आले रसूल ने भूख और प्यास की हालत में लाजवाल कुर्बानियाँ दी। ये सबीलें उन्हीं कुर्बानियों की याद में लगाई जाती हैं। हर मजहब और फ़िक़ा के लोग इन सबीलों से अपनी प्यास बुझाकर आले नबी की प्यास को याद करते हैं। हम करबला के वालों की याद में 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक
سبیلیں لگاتے ہیں اور بچوں کے لیے ثواب کا ہوتا ہے، اور ہم انشاءاللہ 10 محرم تک لگاتے رہیں گے۔ احمد پور سیال میں بھی مختلف مقامات پر ٹھنڈے پانی، شکنجبین اور شربت کی سبیلوں کے ساتھ ساتھ عزاداروں کو دودھ بھی پلایا جا رہا ہے۔ سبیلوں کا یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا۔ کیمرامین شہزاد بٹ اور آصف محمود کے ساتھ تنویر حسین، پنجاب نیوز، احمد پور سیال۔ حجرہ شاہ مقیم کے علاقہ راجوال میں فائرنگ، مسافر شدید زخمی، ریسکیو 1122 نے زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ ملزمان موقع سے فرار ہو گئے، پولیس نے کارروائی شروع کر دی۔ حجرہ شاہ مقیم کے علاقے راجوال میں فائرنگ، مسافر شدید زخمی، ریسکیو 1122 نے زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ ملزمان موقع سے فرار ہو گئے، پولیس نے کارروائی شروع کر دی۔ شکرگڑھ کے علاقہ درمان روڈ پر تیز رفتار سکول وین الٹنے سے ایک بچہ جہاں بحق جبکہ 11 زخمی ہو گئے۔ زخمی بچوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ شکرگڑھ کے علاقہ درمان روڈ پر تیز رفتار سکول وین الٹنے سے ایک بچہ جاں بحق جبکہ 11 زخمی ہو گئے۔ زخمی بچوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پتوکی میں محرم الحرام کے حوالے سے مجالس اور جلوسوں کا سلسلہ جاری، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، جلوسوں میں ذوالجناح کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ پتوکی میں محرم الحرام کے حوالے سے مجالس اور جلوسوں کا سلسلہ جاری، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، جلوسوں میں ذوالجناح کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں عبدالرشید میوں کی اس رپورٹ میں۔ ذوالجناح شبیہ ہے نواسہ رسول شہید کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام کی سواری کی۔ محرم الحرام کے موقع پر عزاداران امام حسین علیہ السلام جہاں امام بارگاہوں کی تزئین و آرائش سمیت دیگر انتظامات مکمل کرتے ہیں، وہیں مجالس اعضاء اور ماتمی جلوس میں شبیہ ذوالجناح کو بھی خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ ذوالجناح تیرا ہائے یہ رونا، ذوالجناح تیرا ہائے یہ رونا، کرتا ہے مشکل اب میرا جینا، پوچھ رہی ہے تجھ سے سکینہ، پوچھ رہی۔ ذوالجناح کا خیال ایسے رکھا جاتا ہے جیسے گھر میں رہنے والے عام افراد کا خیال رکھا جاتا ہے۔ ذوالجناح کو تیار کرتے وقت جن چیزوں کا استعمال کیا جاتا ہے ان میں چاندی کے زین، چھتری، علم، دستار، تلوار اور رکاب شامل ہیں۔ میدان کربلا میں وفاداری کی ان مٹ داستان رقم کی گئی۔ 10 محرم الحرام کو میدان کربلا میں جب یزیدی فوج نے نواسہ رسول شہید کربلا پر تیر برسانا شروع کیے تو امام علی مقام کی وفادار سواری ذوالجناح نے امام علی مقام کی حفاظت کی۔ عزاداران امام حسین علیہ السلام ہر سال 10 محرم کو شبیہ ذوالجناح کو تیار کر کے اہل بیت سے عقیدت کا اظہار اور شہید کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام کی وفادار سواری کی وفاؤں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ کیمرامین سلطان العارفین حضرت سلطان باہو کے مزار مبارک پر شہدائے کربلا کی یاد میں تقریبات جاری، ڈیرہ بارہ دری پر بھی ذکر و اذکار کی محافل میں انعقاد پذیر ہو رہی ہیں۔ آپ کو ایک دفعہ پھر آگاہ کرتے چلیں کہ سلطان العارفین حضرت سلطان باہو کے مزار مبارک پر شہدائے کربلا کی یاد میں تقریبات جاری ہیں، ڈیرہ بارہ دری پر ذکر و اذکار کی محفل بھی انعقاد پذیر ہو رہی ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں تنویر حسین جو صاحبزادہ پیر خالد سلطان کے ساتھ موجود ہیں۔ میں موجود ہوں سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ پر۔ یہاں پر شہدائے کربلا کی یاد میں تقریبات جاری ہیں اور اس وقت میں موجود ہوں ڈیرہ بارہ دری پر اور میرے ساتھ تشریف فرما ہیں جناب صاحبزادہ پیر محمد خالد سلطان باہو صاحب۔ تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ عرس کے حوالے سے تقریبات کا کیا احوال ہے۔ جی سائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ جس طرح آپ نے عرس مقدس کے حوالے سے پوچھا، یہ عرس حقیقت میں ہے حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہدائے کربلا کا عرس ہے۔ جس حوالے سے حضور سلطان العارفین نے آج سے 400 سال پہلے عرس مبارک کا سلسلہ جاری فرمایا تھا، اپنے مریدین اور عقیدت مندان اور اپنی خانوادہ کو، اولاد کو حکم لگایا
کہ آپ ہر عرس پہ اسی طرح یکم سے 10 محرم تک یہاں پر آئیں اور عرس منائیں. اور اس کے منانے کی جو ترتیب دی ہے وہ یہ ہے کہ قرآن خوانی کریں, پنجگانہ نماز یہاں پر پڑھیں, ذکر الہی کریں اور لنگر فی سبیل اللہ تقسیم کریں اور آپ سبیلیں لگائیں تاکہ مخلوق خدا کو فائدہ حاصل ہو سکے. اور جب آپ ذکر الہی کرو گے تو اللہ راضی ہو جائے گا, قرآن پڑھو گے تو امام علی مقام امام حسین کے روح کو تسکین پہنچے گی, اور اگر آپ نماز پڑھو گے تو رب ذوالجلال والاکرام اپنے نیک بندوں کے طفیل اور امام علی مقام امام حسین کی نماز کے طفیل آپ کی نمازوں میں کیف و سرور پیدا فرمائے گا. یہ عرس مبارک الحمدللہ جاری و ساری ہے اور یکم محرم سے یہاں زائرین آ رہے ہیں اور واپس جا رہے ہیں. آنے جانے کا سلسلہ بھی جاری ہے اور یہاں باضابطہ جو بھی آتے ہیں پنجگانہ نماز, ذکر الہی, قرآن خوانی کرتے ہیں اور لنگر فی سبیل اللہ جو ہر ڈیرے پہ چلتا ہے. اور الحمدللہ دربار پاک پہ بھی لنگر کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اور حضور سلطان العارفین کے دربار پاک پہ کوئی غیر شرعی کام ایسا نہیں ہوتا جس طرح میلے ٹھیلے لگیں اور اس سے لوگوں کے اندر ایک شیطانیت پیدا ہو, بلکہ یہاں ذکر الہی ہوتا ہے اور لوگوں کے اندر ایک نیا کیف و سرور پیدا ہوتا ہے. اور ساتھ ساتھ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ان ذکر و اذکار کی برکت سے, قرآن مجید کی تلاوتوں کی برکت سے, صوم و صلات کی پابندی کی وجہ سے لوگوں کے من کی مرادیں رب کائنات پوری فرما رہا ہے. اللہ فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. اور یہاں اللہ کے کامل ولی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر امام علی مقام امام حسین کی یاد کو تازہ کر کے جب ذکر الہی ہوتا ہے تو شہدائے کربلا کے طفیل, اہل بیت کے طفیل, خالق کائنات مخلوق خدا کی من کی مرادوں کو پورا فرماتا ہے. اللہ کا بڑا فضل ہے. اور یہ عرس کی جو تقریب ڈسکا میں عاشورہ 7 محرم الحرام کو شہزادہ قاسم کو پرسہ دینے کے لیے مہندی کا جلوس نکالا گیا. ڈسکا میں عاشورہ 7 محرم الحرام کو شہزادہ قاسم کو پرسہ دینے کے لیے مہندی کا جلوس نکالا گیا. مزید جانتے ہیں مظفر علی چوہان کی اس رپورٹ میں. ملک بھر کی طرح ڈسکا میں بھی عاشورہ 7 محرم کو شہزادہ قاسم کو پرسہ دینے کے لیے مہندی کا جلوس نکالا گیا. حسب صاحب کا ڈسکا میں بھی مرکزی جلوس دوپہر 3 بجے امام بارگاہ حسینیہ ڈسکا کلاں سے برآمد ہوا. بعد ازاں پسرور روڈ امام بارگاہ در حسینیہ سے برآمد ہونے والا جلوس بھی اس مرکزی جلوس میں شامل ہو گیا. CCTV کیمرے اور پولیس افسران کے علاوہ ریسکیو 1122 اور دیگر امدادی ٹیموں نے اپنی ڈیوٹی سر انجام دی. اور اسسٹنٹ کمشنر ڈسکا نے سارا نظام جو ہے بہت بہتر ہے, صفائی کے انتظامات کے بھی حوالہ سے اور سیکورٹی کے حوالہ سے. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں تنویر مغل اور میاں اصغر صاحب جو ہے یہ ینگ بلڈ کے پورے 361 نوجوانوں کو لے کے یہ انہوں نے محکمہ پولیس کے ساتھ مل کے یہ پلان کیا ہوا ہے جو یہ سیکورٹی کے نظام کو سنبھالیں گے. اصل میں سیکورٹی اللہ کے اس پہ محکمہ طور پر اور یہ تنظیمی طور پر تو ہم کوشش کر رہے ہیں. باقی سب امام علی مقام سید الشہداء کو پرسہ دینے آئے ہیں. بلاد چوک میں عزاداروں نے سینہ خوبی کی. ہر طرف یا حسین کی صدائیں بلند ہو گئیں. مرکزی ماتمی جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا رات گئے امام بارگاہ حسینیہ ڈسکا کلاں میں اختتام پذیر ہوگا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظفر علی چوہان, پنجاب نیوز, ڈسکا. گجرانوالہ کے علاقے وانڈو میں 5 سالہ بچہ نہر میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. 5 سالہ زین نہر میں نہا رہا تھا, نہر میں ڈوب گیا. ریسکیو ٹیموں نے آپریشن کے بعد بچے کی ناش کو باہر نکال لیا. آپ کو ایک دفعہ پھر آگاہ کرتے چلے کہ گجرانوالہ کے علاقے وانڈو میں 5 سالہ بچہ نہر میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. 5 سالہ زین نہر میں نہا رہا تھا کہ نہر میں ڈوب گیا. ریسکیو ٹیموں نے آپریشن کے بعد بچے کی ناش کو باہر نکال لیا. احمد پور سیال میں بس سلسلہ 7 محرم الحرام جلوس شبیہ علم اور شبیہ ذوالجناح نکالا گیا. آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلے کہ احمد پور سیال میں بس سلسلہ 7 محرم الحرام جلوس شبیہ علم اور شبیہ ذوالجناح نکالا گیا. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں تنویر حسین اپنی اس رپورٹ میں. یزیدی فوج کی طرف سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لشکر کا پانی بند کرنے کے واقعہ کی یاد تازہ کر کے اس کا سوگ منانے کے لیے احمد پور سیال میں جلوس شبیہ علم پاک اور شبیہ ذوالجناح سید ریاض جعفر رضوی کے مکان سے برآمد ہوا. شہدائے کربلا کو پرسہ دینے کے لیے اس ماتمی جلوس میں احمد پور سیال اور گرد و نواح سے عزاداروں کی ایک بہت بڑی تعداد کے ساتھ ساتھ ماتمی سنگتوں نے بھی شرکت کی اور نوحہ خوانی اور سینہ زنی کر کے شہدائے کربلا کو خراج تحسین پیش کیا. رحمٰن الرحیم. عزاداران سرکار عالی مقام امام حسین علیہ السلام تشریف لائے. ہم تہ دل سے بعثیت سادات ان کے ممنون مشکور ہیں. اس غم میں انہوں نے ہمیں آ کے پرسہ کیا اور مولا کے اس غم کو تازہ کیا.
आज 7 मुहर्रम उल हराम जलूस अलमबाग और शबीह जुलजना बरमकान सैयद रियाज जाफ़र शाह साहब इस वक्त बरामद हो चुका है और मोमिनीन की कसीर तादाद इसमें शामिल है। हम तहे दिल से आपके चैनल के और तमाम जितने भी मोमिनीन यहाँ आए हैं उनके मशकूर हैं कि उन्होंने खानवादा सादात को आके पुरसा दिया और आली मकाम अलैहिस्सलाम के गम में शामिल ये मातमी जुलूस अपने मखसूस रास्ते से होता हुआ इमाम बारगाह ज़ैनबिया कड़ी वाला पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस की सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। ये मातमी जुलूस हजरत गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम की वफा का अलम बरदार है। कैमरामैन शहजाद बार के साथ तनवीर हुसैन, पंजाब न्यूज़, अहमदपुर सियाल। कमिश्नर और आरपीओ डेरा गाजी खान की लिया आमद मुहर्रमुल हराम के पुरअमन इनकाद के सिलसिला में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में अहम इजलास हुआ। आपको एक दफ़ा फिर आगाह करते चलें कि कमिश्नर और आरपीओ डेरा गाजी खान की लिया आमद मुहर्रमुल हराम के पुरअमन इनेकाद के सिलसिला में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में अहम इजलास हुआ। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं मुदस्सर हमीद अपनी इस रिपोर्ट में। लिया में मुहर्रमुल हराम के पुरअमन इनेकाद के सिलसिला में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस लिया में मीटिंग हुई। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन डॉक्टर इरशाद और आरपीओ डेरा गाजी खान राना फैसल की लिया आमद। फोकल पर्सन बराए मुहर्रमुल हराम लिया मामिन खसूसी वज़ीर आला पंजाब सैयद रफ़ाकत अली गिलानी, कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन, आरपीओ डेरा गाजी खान डिवीजन, पाक आर्मी के अफसरान, एमपीए लाला ताहिर रंधावा, एमपीए सरदार शहाबुद्दीन खान सीहड़, डीपीओ लिया, डिप्टी कमिश्नर लिया, एडीसीजी साहब, एडीसीजीआर और तमाम इंतजामिया के अफसरान की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर लिया ने मुहर्रमुल हराम के सिलसिला में किए गए इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। अमन व अमान के हवाले से जनाब सैयद रफ़ाकत अली गिलानी ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब ने जो ज़िम्मेदारी दी है एहसन तरीके से निभाएंगे। मौजूदा सूरत हाल में सिक्योरिटी इंतजामात सख्त किए गए हैं। मजहबी हम आंखी के साथ मिलजुल कर काम कर रहे हैं। मैं खुद ज़िला में जुलूसों का रूट और इमाम बारगाहों का विजिट कर रहा हूँ। हमारा हर तरह का ताउन इंतज़ामिया के साथ है। इंशाअल्लाह लिया में मुहर्रमुल हराम अकीदत व एहतराम और पुरअमन तरीके से गुजरेगा। जनाब सैयद रफ़ाकत अली गिलानी साहब कमिश्नर डेरा गाजी खां डिवीजन, जनाब आरपीओ साहब ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कायम कंट्रोल रूम का मुआयना किया और सीसीटीवी कैमरों से शहर की सिक्योरिटी का जायजा लिया। इत्मीनान का इजहार किया गया। जी।